उस साइड पे साफ पानी है और ये सीवरेज का काला पानी है। एक था माजी का रावी जिसमें बड़े बड़े जहाज चलते थे और कहा जाता है कि ये समंदरों जैसा दरिया होता था, और एक है ये आज का रावी जिसमें पानी की जगह लाहौर का सीवरेज बहता है। लाहौर शहर की जिंदगी रावी के गिर्द घूमती थी, जबकि आज ये दरिया तबाही का सबब बन रहा है। वजह है हम इंसान। हमने इसमें अपना कचरा डाला, अपना सीवरेज, अपनी फैक्ट्रियों का जहर। हमने तो इसकी जमीन भी ना छोड़ी। अब यहाँ पे मैं आपको ना पानी की हालत दिखाता हूँ। वहाँ पे पानी काला था, यहाँ पे पानी देखें। गूगल मैप के 2015 के इस नक्शे को देखें, जब लाहौर के दरमियान से गुजरते वक्त दरिया की जमीन कितनी थी, जबकि ये नक्शा है 2025 का, और हमने दरिया का रास्ता किस कदर तंग कर दिया है वो आपको बखूबी नजर आ जाएगा। आज हम इस रावी की तारीख और माजी की खूबसूरती के किस्से तो सुनाते हैं, मगर आज इसकी मौजूदा हालत को बेहतर करना तो दूर, हम इसका वजूद ही खत्म कर देना चाहते हैं। सड़कें, पुल, मेट्रो के साथ साथ तरक्की में साफ पानी का हसूल भी तो जरूरी है। मेरे इस चैनल पर आपने पुरानी खूबसूरत यादों पर मबनी वीडियोस तो देख ही ली हैं, लेकिन आज की वीडियो इन सब टॉपिक से मुख्तलिफ है और तल्ख हकीकत पर मबनी है। यहाँ फील होता है कि जी रावी खुश्क है ही नहीं। तो इस वीडियो में हम लाहौर से हेडबल्लो की तक रावी के साथ साथ सफर करते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे और किस किस जगह से हम इसमें अपना गंदा पानी शामिल कर रहे हैं और इसकी ज़मीन को गंदा कर रहे हैं, और ये भी बताएंगे इसकी वजह से मुस्तकबिल में हम किन मुश्किलात का शिकार होने वाले हैं, और साथ साथ इसके मुस्तकिल हल पर भी बात करेंगे। यह है शाहदरा पुल, जहां अगर आप खड़े हों तो सामने आपको कामरान की बारादरी नजर आती है, और बहुत से लोगों ने यहां से गुजरते वक्त रावी को देखा भी होगा। इसी पुल के नीचे दरिया की हालत क्या है ये आप खुद देख लें। 2025 में जब सैलाब आया तो बहुत से लोगों ने अपनी जिंदगी में पहली बार बहते रावी की झलक भी देखी, और कुछ लोगों के दिलों में पुरानी यादें ताजा हो गईं, और जो लोग दरिया की जमीन को अपना समझ बैठे थे उनके घर दरिया में डूब गए। लेकिन वीडियो की शुरुआत मैं यहाँ से नहीं करूंगा, हम यहाँ से थोड़ा सा पीछे चलते हैं। यह है लाहौर की नई मछली मंडी, जो रावी के पुराने पुल के करीब ही वाक़ है। इस जगह का नक्शा देखें तो ये अंग्रेज दौर का बनाया हुआ रेलवे पुल, और इसी के नीचे मैं इस वक्त खड़ा हूँ। कैसे हैं दोस्तों, मेरा नाम बिलालुर रहमान है, और आज आप देख रहे होंगे कि मैं किसी कचरे वाली जगह पे खड़ा हूँ। ये मेरे पीछे दरियाए रावी है, तो मैंने सोचा आज आपको दरियाए रावी की असल शक्ल दिखाते हैं। लोग अक्सर शुरू करते हैं शाहदरा पुल से, कामरान की बारादरी से, और रावी की असल शक्ल आपको नहीं दिखाते। या सैलाब के दिनों में या बारिशों के दिनों में जब इसके अंदर पानी आता है तभी वो इस जगह पर आते हैं। मेरे ऊपर ब्रिटिश दौर का रेलवे का पुल है। अभी मैं जिस जगह खड़ा हूँ इधर पास ही नई मछली मंडी बनी है, और उसके बिल्कुल बैक साइड से एक नाला भगतपुरा शादबाग वाली साइड से और महमूद बूटी की जो सीवरेज का पानी है वो लेके इधर रावी में आके गिरता है। जानवर मरे पड़े हैं, ये कोई जानवर मरा हुआ है, ये देखें। एक तो है ना जो गंदे नालों के जरिए से पानी रावी के अंदर शामिल हो रहा है, एक जो आसपास आबादियां बनी हुई हैं उनका डायरेक्ट पानी भी रावी में गिर रहा है। दरिया को बचाने के लिए गवर्नमेंट ने एक नया प्रोजेक्ट भी शुरू किया हुआ है रूडा के नाम से। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाई है जो कि इस दरिया को महफूज बनाएगा। अभी तक हमने सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट नहीं लगाए जो दुनिया के अंदर सीवरेज का पानी ट्रीट करके दरियाओं में शामिल किया जाता है। अभी वो हमारी प्लानिंग के अंदर है और अभी उसे 10, 15, 20 साल लगेंगे, और जितनी देर में हमने बनाने हैं उतनी देर में आबादी पता नहीं कितनी और बढ़ जानी है और मजीद कचरा दरिया के अंदर डंप होता जाएगा। ये कच्ची आबादियों की सीवरेज का पानी ये भी यहाँ से दरिया रावी में जा रहा है। दरिया की एक और ट्रिब्यूटरी, यहाँ से भी ये साफ पानी दरिया में शामिल है।
تو اب پل کی دوسری جانب چلتے ہیں, وہاں جا کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. یہاں تو آپ نے یہ دیکھیں نا, یہ جانور, کچرا, اور یہ پیچھے راوی, یہ گندا نالا آ رہا ہے, یہ ایک اور واٹر فال جا رہی ہے, 2-3 کچی آبادیوں سے ادھر سے جا رہی ہیں. انگریز دور کا ٹرین والا پل ہے. اب میں آپ کو دریا کی دوسری طرف لے کر چلتا ہوں, جہاں پانی تو بہت تھوڑی مقدار میں بہہ رہا ہے مگر صاف ہے, نہ کوئی بدبو, اور آپ سکون سے اس جگہ کچھ دیر بیٹھ بھی سکتے ہیں. چلیں چلتے چلتے آپ کو ایک کہانی بھی سناتا ہوں. دریائے راوی ہزاروں سال پرانا دریا ہے اور یہ پنجاب کے ان 7 دریاؤں کا حصہ تھا جنہوں نے اس خطے کی ابتدائی تہذیب کو جنم دیا. پھر جب مغل آئے تو لاہور ایک بڑا تجارتی مرکز بن گیا اور راوی اس تجارت کی ریڑھ کی ہڈی تھا. مسالہ جات, ریشم, اناج اور دیگر سامان دور دراز علاقوں سے لاہور لایا جاتا, یہاں کے بازاروں میں جمع ہوتا اور پھر کشتیوں کے ذریعے سندھ کی بندرگاہوں تک پہنچایا جاتا, جہاں سے یہ سامان عرب, مصر اور یورپ تک جاتا تھا. تو چلیں ویڈیو پر واپس آتے ہیں اور اس نقشے کو ذرا غور سے دیکھیں. تو پہلے ہم اس جگہ تھے اور اب یہ مقبرہ جہانگیر کی بیک سائڈ سے راوی کے اس کنارے پر کھڑا ہوں. یہ جی جو وہ ہم اس سائڈ سے ویڈیو بنا رہے تھے نا, تو یہ اس کی دوسری طرف ہے. اب یہاں پہ میں آپ کو نا پانی کی حالت دکھاتا ہوں. وہاں پہ پانی کالا تھا, یہاں پہ پانی دیکھیں, یہ دیکھیں, یہاں پہ پانی بالکل صاف آپ کو نظر آئے گا. دوسری سائڈ میں نے آپ کو دکھائی ہے, وہاں سے کس قدر گند راوی کے اندر شامل ہو رہا ہے. ابھی وہ ایک جگہ ہے نہ, یہاں پر سمیل ہے, اور آپ یہاں پر بیٹھے ہیں تو آپ کو ایک سکون محسوس ہوگا. ابھی باہر شدید گرمی ہے, شدید گرمی میں میں ادھر بیٹھا ہوں درخت کے نیچے دوسری سائڈ پر کنارے پہ, تو یہاں پر بالکل سکون ہے. تو اب آپ خود سوچیں کہ ہم دریا کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. راوی کی ویڈیو میں بنا سکتا تھا کہ جس کی ہسٹری پہ اس کے ساتھ چلتے جاتے, لیکن اس کی جو حالت ہم نے کر دی ہے وہ دکھانا بہت ضروری ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں بجائے اس کے کہ سیوریج کا گندا پانی اس کے اندر ڈال دے, ہم اس کو صاف بناتے, اس کے ارد گرد درخت لگاتے, لوگ آ کے پکنک مناتے. لیکن ہم نے لاہور سے گزرتے وقت اس کو اپنا ایک وہ ڈمپنگ ایریا, ہم نے گند کا نا ڈمپنگ ایریا بنا لیا. 1947 میں پنجاب کی تقسیم سے نہ صرف صدیوں سے بسے لوگوں کو اپنا گھر بار چھوڑنا پڑا, نہ جانے کتنے ہی لوگ جان سے گئے, بلکہ دریاؤں کا بھی قتل ہوا, جس کی مثال یہ راوی ہے جو کبھی بلا روک ٹوک بہتا تھا, مگر اب اس دریا کو انسانوں کے بنائے ہوئے راستے پر سفر کرنا پڑتا ہے. بڑے بڑے ڈیم بنا کر اس کے پانی کو دروازوں میں قید کر دیا ہے. ہاں, جب اس کو غصہ آتا ہے تو اس کا پانی زبردستی دروازے کھلوا کر اپنے اس قدرتی راستے سے بھی گزرتا ہے. ویسے ہم نے 1947 کی تقسیم پر ایک ویڈیو بھی بنائی ہے جو آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ہمارے چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہیں. تو چلیں اب چلتے ہیں کامران کی 12 دری والی سائڈ پہ, وہاں سے آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہم راوی کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. یہ ہماری آج کی تیسری لوکیشن جو شاہدرہ پل ہے نیا, ادھر سے میٹرو بھی گزرتی ہے. اس ٹائم میں ادھر کھڑا ہوں. ابھی میں نے جدھر آپ کو دکھایا تھا پرلی سائڈ پر مقبرے کی بیک سائڈ سے, جہاں سے صاف پانی گزر رہا تھا, اب یہاں کے حالات اگر آپ دیکھیں, یہاں پہ شدید سمیل ہے. کشتیاں تو کھڑی ہیں اور پیچھے میرے اس سائڈ پہ 12 دری ہے, کامران کی 12 دری ہے, جس کو پنجاب گورنمنٹ ٹوریزم کے لیے پروموٹ کر رہی ہے کہ لوگ وہاں پر. اب اتنی سمیل میں کون اس جگہ سے ان کشتیوں میں بیٹھ کے وہاں جائے گا. ٹھیک ہے, یہاں سے بالکل سیاہ پانی ہے اور کچرے کا ڈھیر لگا ہوا ہے باقاعدہ اس جگہ پہ. اور اب باقاعدہ انہوں نے اس گندے پانی سے بچنے کے لیے ایک نئی سڑک نکالی ہے جو ڈائریکٹ 12 دری تک بیک سائڈ سے آ رہی ہے, کیونکہ پانی تو اتنا آتا نہیں ہے, تو وہ بیک سائڈ سے ڈائریکٹ آپ کامران کی 12 دری کو ایکسیس کر سکتے ہیں. پانی اس قدر زہریلا اور گندا ہے کہ کشتیاں بھی کچھ وقت کے بعد اس کی وجہ سے ختم ہو جاتی ہیں. اب اس جگہ کا رونا کیا ہی روئیں جب آپ
یہ پل کراس کرتے ہیں تو نیچے کی طرف جو آبادی ہے یہ بھی دریا کی زمین پر ہی بنی ہوئی ہے۔ اسی سڑک پر آپ تھوڑا سا آگے جائیں گے جہاں پر شہادرہ میٹرو اسٹیشن ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ایک سڑک کامران کی باراندری تک بنا دی گئی ہے۔ یہ سڑک گورنمنٹ نے ٹورزم کو فروغ دینے کے لیے بنائی ہے تاکہ لوگ بجائے کشتی کے ڈائریکٹ سڑک سے اس تک پہنچیں اور ان کو راوی کی گندگی کا سامنا کرنا ہی نہ پڑے۔ حالانکہ اس باراندری کی تو ساری خوبصورتی ہی دریا کے ساتھ ہے۔ سڑک بنا کر ہم نے اس جگہ کی سیر کو آنے والے سیاحوں کو ایک راستہ تو مہیا کر دیا ہے، مگر یہ اس مسئلے کا حل تو نہیں۔ ہمیں ٹورزم کے ساتھ ساتھ دریائے راوی کی صفائی کے لیے بھی اقدامات کرنے چاہیے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ ہم پینے کے صاف پانی سے ہی محروم ہو جائیں، کیونکہ یہی پانی تو زمین میں جذب ہو رہا ہے اور اسی کی وجہ سے بیماریوں میں اضافہ بھی ہو رہا ہے۔ 2022 میں امریکہ کی پروسیڈنگ نیشنل اکیڈمی آف سائنسز کے ذریعے شائع کردہ نیو یارک یونیورسٹی کی دنیا کے دریاؤں میں دوا سازی کی آلودگی سے متعلق تحقیق میں دریائے راوی میں پیراسیٹامول، نیکوٹین، کیفین، مرگی اور ذیابیطس کی ادویات سمیت دوا سازی کے اجزاء کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے۔ پیچھے آپ کو میرے پل نظر آ رہا ہوگا، یہاں پہ کامران کی باراندری پہ کام ہو رہا ہے۔ باراندری کے لیے کام تو ہو رہا ہے، سڑک بھی بنا دی وہ جو آپ نے دیکھی ہے۔ دریا کے ساتھ تو خیر ہم بہت ہی زیادہ مذاق کر رہے ہیں، شہر کا گندا پانی۔ ابھی میں صرف یہ 3 جگہوں پہ ہی آیا ہوں تو پانی کی حالت آپ کے سامنے تھی۔ اگر پلانٹس لگے ہوں، کچرا دریا میں نہ آئے، کچھ ٹریٹ ہو کے پانی آئے تو شاید کچھ مچھلیاں یا جو سمندری آبی حیات ہے وہ زندہ رہیں، زیر زمین پانی بھی صاف رہے۔ لیکن چونکہ ہمیں وہ چیزیں بنانی ہیں جو نظر آتی ہیں، وہ چیزیں ہم نے کبھی نہیں بنانی جو آنے والی نسلوں کے لیے ہمارے ضروری ہیں۔ حکومتی سطح پر بھی نااہلی ہے اور عوام نے بھی اس کو ایک ڈسٹ بین بنایا ہوا ہے۔ وہاں پر نیچے کچرا پڑا ہوا تھا، یہاں پر بھی پڑا ہوا ہے نیچے کچرا اس کے اندر۔ جیسے وہ ڈسٹ بین میں ڈالنے کے بجائے جو روڈ پہ لگی ہوتی ہے دریا، ان کے لیے ڈسٹ بین ہے، وہ اپنا سارا پلاسٹک، حالانکہ پلاسٹک کو تو ڈیکمپوز ہونے کے لیے بھی بڑا ٹائم چاہیے، تو ہم پلاسٹک بھی اس کے اندر ڈال رہے ہیں جو سب سے زیادہ آلودگی پیدا کر رہا ہے۔ دوائیاں اور دوسری جو صنعتی فضلہ ہے وہ تو جو کر ہی رہا ہے، اس کے علاوہ جو ریور بیڈ ہے، جو فلڈ پلینز ہیں، ان کے اوپر ہم نے قبضے کر لیے ہیں۔ ابھی یہاں سے آگے چلتے ہیں، یہاں سے ایک اور نالا دریا کے نظر ہو رہا ہے۔ باراندری کے ساتھ ہی یہ جو آبادی ہے یہاں سے بھی ایک نالا گزرتا ہے جو کچھ آگے جا کر دریائے راوی میں ہی گرتا ہے۔ اس نالے کی حالت آپ کے سامنے ہے، اس میں کس قدر کچرا ہے اور اسی کے ارد گرد لوگ بھی آباد ہیں۔ اب ظاہر ہے اتنے زہر آلود پانی کے گرد لوگ آباد ہوں گے تو اس کی وجہ سے بہت سی بیماریاں بھی اس جگہ پر ہوتی ہوں گی۔ اب نالے کا یہ والا حصہ بھی ذرا آپ دیکھیں، اس کے ارد گرد بہت سی فیکٹریاں ہیں۔ جب ہم اس سڑک پر گئے، یہاں فیکٹریوں کا کیمیکل والا پانی ڈائریکٹ اسی نالے میں گر رہا ہے اور یہی پانی آگے جا کر دریا میں شامل ہوتا ہے، جس سے آپ خود اندازہ لگائیں کہ ہم کتنا زہر دریا میں شامل کر رہے ہیں۔ ہمارے ملک میں گندے پانی اور صنعتی فضلے کو ٹھکانے لگانے کے حوالے سے قوانین تو موجود ہیں، مگر اس ملک میں کسی قانون پر عمل نہیں کیا جا رہا۔ رہی صحیح کسر حکومت اور مافیاز کا دریا کنارے پر راوی ریور فرنٹ اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ایک شہر بنانے کا منصوبہ ہے، جس سے آلودگی میں مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ پاکستان میں دکھایا کچھ جاتا ہے اور بنایا کچھ۔ اسی طرح شہادرہ سے آگے بابو صابو کے پاس سے بھی ایک اور نالے کے ذریعے شہر کے مختلف علاقوں کا سیوریج لا کر دریا میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ صورتحال میں بہتری کے لیے 15 سال سے دریا پر 8 ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے کا منصوبہ بنایا گیا تھا۔ ان منصوبوں پر کام اتنا سست ہے کہ ان کو مکمل ہونے میں 10 سے 15 سال کا عرصہ لگ جائے گا، کیونکہ یہ منصوبے تو آنے والی نسلوں کا مستقبل سنواریں گے، نہ کہ الیکشن لڑنے والوں کا۔ تو اس خطرے کو نظر میں رکھ کر ہمیں ان چیزوں پر بھی توجہ دینی چاہیے، جن سے مستقبل میں جب ان منصوبوں کا ذکر آئے تو ان لوگوں کے نام ہی اچھے لفظوں میں یاد رہیں۔ اسی طرح
ठोकर से आगे पार्क व्यू सोसाइटी की बैक साइड से एक और नाला दरिया में आकर शामिल होता है। इस जगह जब सैलाब आया था तब पार्क व्यू का कुछ हिस्सा और थीम पार्क सोसाइटी भी डूब गई थी, क्योंकि ये सारी दरिया की जमीन है। इस कहानी में सबसे अहम किरदार इस नाले का है। ये है हुडियारा ड्रेन, जो मोहलनवाल के पास से होता हुआ दरिया में मिलता है। मैप पर अगर आप देखें तो इस वक्त मैं इस जगह पर मौजूद हूँ। हुडियारा ड्रेन दरअसल एक कुदरती आबी गुजरगाह थी जो बारिशों का पानी लेकर दरिया रावी में शामिल करती थी। ये भारत के जिला गुरदासपुर के इलाके बटाला से निकलती है और पाकिस्तान में लाहौर से होती हुई दरिया रावी में जा मिलती है। कई दहाइयों से इस ड्रेन के अनट्रीटेड यानी बगैर साफ किए गए पानी को फसलों की आपाशी के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है, लेकिन वक्त के साथ साथ सूरत हाल खराब होती गई, क्योंकि इस नाले के इर्द गिर्द बहुत सी फैक्ट्रियां लग चुकी हैं और घरेलू सीवरेज के साथ साथ जब इसमें सनती फजला शामिल हुआ तो इसका पानी और भी जहरीला हो गया और ये आलूदा पानी दोनों तरफ यानी भारत और पाकिस्तान से इस ड्रेन में डाला जाता है। आज इसकी हालत देखें, इसके इर्द गिर्द कचरे का ढेर, इसके अंदर बेपनाह प्लास्टिक, फैक्ट्रियों का गंदा पानी जो बिना साफ किए इसमें शामिल हो रहा है, जो यहाँ से सीधा जाकर रावी में शामिल हो जाता है और यही ड्रेन लाहौर का सबसे ज्यादा जहरीला पानी दरिया में शामिल करता है। असल मसला ये है कि हमें इस आलूदगी की शिद्दत और इसके असरात पूरी तरह मालूम नहीं थे, लेकिन अगर हमें मालूम था भी तो हमने इसको नजरअंदाज किया। ये गंदा पानी जमीन, फसलों, जानवरों और इंसानों पर किस हद तक असर डाल रहा है, शायद अभी तक भी हमने इस खतरे को सीरियस नहीं लिया है। लेकिन अगर हम आज इसके लिए काम नहीं करेंगे तो आने वाली नस्लें इसका खमियाजा भुगतेंगी। ये हम हेड बल्लो की पर जो आगे रावी जा रहा है, जो लिंक कैनाल के जरिए पानी जा रहा है ना, इस साइड पे मैं उधर खड़ा हूँ, दरिया के उस साइड पे मैं आपको जाके दिखाता हूँ वीडियो। यहाँ पे लिंक कैनाल के जरिए पानी रावी के अंदर लाया जाता है और आगे सतलुज में ट्रांसफर किया जाता है। यहाँ पे आप पानी का बहाव देख लें, बहाव बहुत ज्यादा है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ फील होता है कि जी रावी खुश्क है ही नहीं, लेकिन जैसे ही आप दूसरी साइड पर जाते हैं जहाँ पे रावी बहता है वो साइड खुश्क है और थोड़ा बहुत पानी ही जो बह रहा है वो आगे की तरफ चला जाता है। चले मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पीछे ना आपको नजर आएगा, यहाँ से ये देखें, ये जैसे ही हम इधर आते हैं ना वो देखें, यहाँ पर आपको ना गंद नजर आएगा, प्लास्टिक पड़ा हुआ नजर आएगा। यहाँ पर आके आपको लाहौर की गंदगी का एहसास नहीं होगा, ठीक है। यहाँ अगर आपको रावी साफ ही लगेगा, लेकिन एक्चुअल में प्लास्टिक आपको यहाँ पर जैसे ही कैनाल आगे शिफ्ट हो रहा है पानी, तो उधर आपको जो गेट्स हैं उनके अंदर फंसा हुआ प्लास्टिक भी नजर आएगा और जहाँ से पानी बह रहा है उधर भी प्लास्टिक आपको नजर आ जाएगा। और दूसरी केमिकल तो चूंकि पानी के अंदर मिक्स हो जाते हैं, उनकी रेशो कम तो हो जाती है नुकसान की, लेकिन बिल्कुल ख़त्म नहीं होती। दरअसल जब इंडस वाटर ट्रीटी के बाद जैसे दरियाओं में पानी कम हो गया तो इस कमी को पूरा करने के लिए हुकूमत ने मुख्तलिफ लिंक कैनाल्स बनाई, जिनके जरिए चनाब और झेलम जैसे दरियाओं से पानी लेकर रावी जैसे कमज़ोर दरियाओं में डाला जाता है। खास तौर पर खुश्क मौसम में यही नहरें रावी को मुकम्मल खुश्क होने से बचाती हैं। माहिरीन के मुताबिक इन कैनाल से आने वाला निस्बतन साफ पानी इसकी आलूदगी को कुछ हद तक डाइल्यूट यानी कम करता है, क्योंकि लाहौर का गंदा पानी और सनती फजला मुसलसल इसमें शामिल होता रहता है। इसी हेड पर जब आप आते हैं तो दो नहरें मजीद आपको निकलती नजर आएंगी। एक ये है लोअर बारी दोआब और दूसरी है बल्लो की सुलेमान की लिंक कैनाल, जो पानी को आगे सतलुज की तरफ लेके जाती हैं ताकि जनूबी पंजाब के नहरी निज़ाम को भी पानी मिलता रहे। ये हेडवर्क्स बरतानवी दौर में 1913 के करीब तामीर किया गया था ताकि नहरी निज़ाम को कंट्रोल किया जा सके और पंजाब की ज़राई ज़मीनों तक पानी पहुंचाया जा सके। जबकि इस हेड की दूसरी तरफ अगर आप दरिया को देखें तो वो खुश्क ही नजर आएगा, बस थोड़ा सा पानी इन दरवाजों से रिस कर दरिया में बहता है। ये है जी, ये कछुआ मरा हुआ है, ठीक है, ये उसका खौल है।
कचरे का, ये प्लास्टिक गंदगी, ये यहाँ पर आपको प्लास्टिक गंदगी जो चीज़ें पीछे से इसमें शामिल होती हैं, ज़ाहिर है उन्होंने कहीं ना कहीं तो उसका असर नज़र आता है ना। तो वो आप यहाँ आए तो इस साइड पर आपको नज़र आएगा, यहाँ पर प्लास्टिक आपको नज़र आएगा, ये वही सारी चीज़ें हैं। पानी तो चूँकि इसके अंदर कैनाल्स के ज़रिए शामिल करके उसको थोड़ा सा बेहतर या काफ़ी बेहतर हो जाता है, लेकिन चूँकि गंदगी इतनी ज़्यादा शामिल हो चुकी होती है ना। तो ये देखें, ये प्लास्टिक आपको इन पत्थरों के ऊपर लगा हुआ प्लास्टिक नज़र आएगा, जो वो मैंने पीछे चीज़ें दिखाई थी ना, ये उनके असरात हैं। यहाँ आकर आपको एहसास होगा कि रावी अब पहले जैसा आज़ाद दरिया नहीं रहा, बल्कि एक ऐसा दरिया बन चुका है जिसे जिंदा रखने के लिए दूसरे दरियाओं से पानी उधार लेना पड़ता है। लेकिन शायद उम्मीद अभी बाकी है, क्योंकि दरिया कभी मुकम्मल मरते नहीं, वो सिर्फ इंतज़ार करते हैं। इंतज़ार उस दिन का जब इंसान दोबारा पानी की कदर समझेगा, जब शहर अपने दरिया से दोबारा रिश्ता जोड़ेगा, और जब लाहौर एक बार फिर रावी के साथ सांस लेगा। शायद उस दिन रावी सिर्फ एक नाला नहीं रहेगा, वो दोबारा एक दरिया बन जाएगा। तो इसकी हिस्ट्री पर तो बहुत से लोग बात कर लेते हैं कि जी रावी को एडमायर करते हैं कि जी शहर था, बहुत बड़ा दरिया था, यहाँ पर बंदरगाह थी। लेकिन चूंकि अब वक्त गुजर चुका है और आज जदीद दौर है, ठीक है, और आज के मसाइल जो इस दरिया के साथ दरपेश हैं उनको हमें उठाना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए, ताकि इसकी सफाई के लिए भी आवाज़ उठे। फैक्ट्री मालकान अरबों रुपए कमाते हैं, लेकिन वो अपने जो गंदा पानी होता है केमिकल ज़्यादा, उसको ट्रीट नहीं करते, बिना ट्रीट किए ही उसको रावी में डाल देते हैं, क्योंकि उसके ऊपर पैसा लगाना पड़ना है, तो वो पैसा लगाने के लिए तो तैयार नहीं है। इसलिए हुकूमती सतह पर भी दरख्वास्त हम कर सकते हैं कि शहरों का जो सीवरेज है उसको ट्रीट किया जाए, और जो फैक्ट्री मालकान हैं या सोसाइटीज़ हैं उनके ऊपर भी थोड़ी सी सख्ती की जाए, ताकि इस रावी के अंदर जो गंदा पानी शामिल हो रहा है एटलीस्ट वो साफ़ हो, और जो रिवर बेड है वो ना ख़राब हो, और ज़मीन के अंदर जो हमारा साफ़ पानी के ज़खायरे हैं वो भी महफूज रहें, और जो बीमारियां आजकल फैल रही हैं हम लोग उनसे भी महफूज रहें। इससे पहले मैंने शाही किले, माल रोड और पुरानी आर्काइवल फुटेजेस के ऊपर मुख्तलिफ शहरों की वीडियोस बनाई थी। अगर आप वो पसंद करते हैं अपने दोस्तों प्यारों से शेयर करें, एक कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपके उस एक कमेंट से मेरी हौसला अफजाई होती है और मुझे काम जारी रखने का मौका मिलता है। इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। यहाँ पर ही हम अपना इख्तिताम करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें, और हुकूमती सतह पर भी अगर कोई देख रहा हो तो वो हुकूमती इदारों के अंदर शेयर करें, ताकि हम इस दरिया को साफ़ और महफूज बना सकें। बहुत शुक्रिया।